بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو رحمان اور نہایت کرنے والا ہے۔ السلام علیکم برادران اسلام، دل سماعت دنیا میں آپ کا سواگت ہے۔ میں لایا ہوں ایک ایسا لاجواب روحانی عمل جس کے کرنے سے آپس میں میل جول، شوہر یا بیوی یا اولاد میں نفرت پیدا ہو گئی ہے، یا ملازم جو دوسروں کے فریب میں آ کر آپ سے نفرت کرنے لگتا ہو، یا کوئی دشمن آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہو اور بار بار بھاگ جاتا ہو، اس کے لیے میں ایک ایسا عمل لایا ہوں جو اس کے کرنے سے جو آپس کی رنجش ہے، اس رنجش کو ختم کر کے آپس میں محبت اور الفت پیدا ہوگی۔ بہت آسان سا عمل ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ شریف کی آخری میم کو الحمد کے ساتھ ملا کر 100 بار پڑھیں، صرف 100 بار پڑھیں، اور میٹھی چیز پر دم کر کے کھلائیے۔ اگر مطلوب کی عادت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہو اور آپ سے الفت نہیں کرتا ہو، کھلانا بھی ممکن ہو، ناممکن ہو گیا ہو، یا مطلوب کسی اور دور دراز مقام پر رہتا ہو، وہاں جانا بھی مشکل ہے، اور جب تک وہ نہ آ جائے تو کچھ کھلایا پلایا بھی نہیں جا سکتا۔ تو ایسی صورت حال میں آپ کو کرنا کیا ہے کہ مطلوب کے نام کے اعداد، یعنی سب کا نام کا نمبر ہوتا ہے، نام کی اعداد کے مطابق پڑھ کر صرف اس کے طرف منہ کر کے دم کر دے، یعنی پھونک دے جہاں وہ ہو، یعنی یہیں سے آپ اس کے سمت کی طرف پھونک مار دو گے تو اس کے بہو اس کے دل پر اثر ہوگا اور آپ کا کام ہو جائے گا۔ اور اگر مطلوب کی بیوی یا شوہر یا اولاد کے علاوہ کوئی اور ہو تو اس کے اور اس کی ماں، غور سے سننا، اگر مطلوب کی بیوی یا شوہر یا اولاد کے علاوہ کوئی اور ہو تو اس کی ماں کے نام کی اعداد، یعنی اس کا نام اور اس کے ماں کے نام کی اعداد شامل کر کے پڑھے، یعنی خود کی اعداد اور اس کی ماں کی اعداد اور طالب اور مطلوب کے خود کی اعداد اور اس کے ماں کی اعداد شامل کر کے پڑھے۔ یہ عمل ہر 2 شنبہ کو کرے، یعنی وہ پورنم یہ ہر 2 شنبہ یعنی سوموار کو کرے، صرف سوموار کو کرے۔ پڑھتے وقت مطلوب کا تصور بالکل کامل رکھے۔ بہت ہی مضرب عمل ہے، کارآمد ہے۔ طریقہ پڑھنے کا بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بس تم یعنی باندھ رہا ہوں اس کو، سر تا
पांव, हर हर अज़्व, फला बिन फला, यानी जिसका जिसको जुबान बंद करना है, अपने तरफ खींचना है, उसका नाम, उसकी मां का नाम लेना है। फिर कहना है तामन नक्सायम कसे नक्सायद, अगर मेरा ने हुआ तो किसी और का भी न हो। तामन नक्सायम कसे नक्सायद बेहक के अल अजल अल अजल अल अजल, अस्साह अस्साह अस्सा, अलूहा अलूहा अलूहा, बेरहमत का या रहमान रहीम। इतना पढ़ना है मेरे मोहतरम। मेरे मोहतरम हजरात, बहुत मुजर्रब अमल है, इसको आप करें और फायदा उठाया। मगर बिस्मिल्लाह शरीफ की, ये जरूरी बात है, मगर बिस्मिल्लाह शरीफ की आखिरी मीम को अल्हम्दु के लाम में मिलाकर पढ़ना न भूलेंगे मेरे अजीज भाइयों। इसको जरूर ख्याल रखें कि बिस्मिल्लाह शरीफ में बहुत ही अहम राज छुपी हुई है। बिस्मिल्लाह शरीफ की आखिरी मीम को अल्हम्दु के लाम में मिलाकर पढ़ना न भूलें। अगर समझ में न आया तो किसी और साहिबे इल्म से दरियाफ्त करके सेहत कर ले, दुरुस्त कर ले, और इस अमल को जूद असर करना चाहे, यानी जल्दी असर करना चाहे तो कालिम, यानी आप कहते मेरा जल्दी मेरा काम हो जाए और तुरंत हो जाए, तो करना क्या है, तो काली मिर्च पर दम करके आग में डालती जाए। यानी एक मिर्च पर एक मिर्च काली मिर्च ले और उस पर ये पढ़े, क्या पढ़ना है, बिस्मि पढ़ के मैं सुनाता हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मिल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। अब यहां ये कहना है, बस तुम सर ता पांव, हर हर अज़्व, फला बिनते फला या फला बिन फला, मिन जानिब फला बिन फला, इन्हें अपने तरफ इशारा कर देना। ता मन नक्सायम कसे नक्सायद, यानी मेरा अगर न हुआ तो किसी और का भी नहीं हो। बेहक के अल अजल अल अजल अल अजल, अस्सा अस्सा अस्सा, अलूहा अलूहा अलूहा, बेरहमत का या रहमान। ऐसे पढ़ना मेरे मोहतरम। अगर काली मिर्च से काम लेना हो तो सिर्फ 7 बार पढ़ना भी काफी होगा, मगर ये अमल रोजाना करना होगा। आग के सामने बैठकर पढ़ें और हर मिर्च पर दम करते जाए और आग में डालते जाए। बहुत ही कारआमद और मुसर्रब और आजमूदा अमल है। इसको अब अजीज भाइयों, इसको आप करके देखें और फायदा उठाएं। बहुत ही ताकतवर वजीफा है, छोटी मोटी नहीं है, कुरानी आयत है, रूहानी अमल है, और इसको आप जाई मोहब्बत के लिए इस्तेमाल करें तो तीर की तरह यह काम करता है। करें और फायदा उठाया इसकी। अस्सलाम वालेकुम।